अस्सलाम वालेकुम जी। बाज़ मोहब्बत के ऐसे अमलियात होते हैं जिनकी बदौलत किसी इंसान को अपनी मोहब्बत में ज़बरदस्ती कैद किया जा सकता है। किसी को अपना बना के उसको हमेशा के लिए अपनी मुट्ठी में बंद किया जा सकता है। इन अमलियात के बारे में ये भी कहा जाता है कि ऐसे अमलियात हैं जिनको इंसान जैसे जैसे करता है उसे वैसे वैसे खुद महसूस होता है। ते जब से दूसरा इंसान मुकम्मल तौर पे उसके कब्जे में आ गए, जब इंसान कब्जे में आ जाएगा ज़ाहिर बात है उसकी मोहब्बत भी मिलेगी, वो आपकी बात भी मानेगा। जैसे इंसान कैदी बन जाए। सिर्फ जायज़ मकसद के लिए कीजिएगा, नाजायज़ मकसद के लिए अमलियात ना कीजिएगा, फ़ायदा ना मिलेगा। ये बात मैं पहले आपको बता दूं। ये अमल किस तरह किया जाता है, ये नक्शा आपको पहले ही मैंने दिखा दिया। इसको मोहब्बत का दायरा तावीज़ भी कहा जाता है। यानी एक ऐसा दायरा है जिसमें महबूब कैद हो जाता है और इस दायरे से कोई आज तक निकल नहीं सका। याद रखिएगा, ये ऐसा दायरा है जो अपने अंदर किसी को अगर कैद कर लेता है तो कोई छीन नहीं सकता किसी को आपसे। वो हमेशा आपके कदमों में रहेगा, आपका बन के रहेगा। करने का तरीका अमल कैसे है वो भी जान लीजिए। एक दायरा बनाए, इस दायरा के चारों तरफ 45 यानी 45 आइन लिखें। यानी आइन आपने 45 बार लिखने हैं, 45 टाइम्स या लिखे हुए हैं। इसके अंदर दूसरा दायरा बनाएं, इस दायरे पर 14 मरतबा स्वाद लिखें। ये हरफ स्वाद है 14 टाइम्स। इसके अंदर तालब व मतलूब का नाम लिख कर तालब के सीधे बाजू पर बांधें। यानी जो मोहब्बत करता है, जैसे आप किसी से मोहब्बत अगर करते हैं, आप महबूब हैं, यानी महबूब, आप आशिक हैं, महबूब के लिए अगर करने हैं तो आशिक अपने इसे दाएं बाजू यानी दाएं तार पे बांध लेगा। इंशाल्लाह मतलूब के दिल में तालब की मोहब्बत पैदा होगी। इंशाल्लाह वो कैदी बन जाएगा। नाम इस तरह लिखे जाएंगे। महबूब का नाम मेल है इब्ने या बिन, फीमेल है तो बिनते। उसकी माँ का नाम ना पता हो तो खवा भी लिख सकते हैं, लेकिन पता हो तो ज्यादा बेहतर होता है। खूब अपना मेल है इब्ने या बिन, फीमेल है बिनते, अपनी माँ का नाम। ये नक्शा जी आसान है। अगर मुश्किल पेश आए प्रिल भी निकलवा सकते हैं, नाम हाथ से नकल करें। वरना कोई गोल चीज लेके निशान छोटे छोटे नुक्ते लगा के उसके ऊपर स्वाद लिख देने हैं, इसी तरह नुक्ते लगा के आइन लिख देने हैं। मुश्किल नहीं होता बनाना, हमने खुद कई बना के दिए हैं, जरा भी मुश्किल नहीं है। करेंगे इंशाल्लाह, जिसके लिए भी करेंगे वो हमेशा हमेशा के लिए आपका दीवाना हो जाएगा, असीर हो जाएगा। मतलूब को फरिश्ता करना यानी हमेशा के लिए आपका दीवाना, आपका कैदी बन जाए। मतलब जजल नक्श लिख कर मतलूब को 3 दिन तक शरबत में घोल कर पिलाएं। इंशाल्लाह मतलूब फरिश्ता होगा। इस मकसद के लिए ये नहायत ही मौसल और अजमत है। यहाँ पे एक बात बता दूं, इस नक्श में ना नाम लिखे जाते हैं ना कुछ और किया जाता है, सिर्फ छोटा सा नक्शा है। आपको नजर आ रहा होगा, इसको आपने नकल करना है और खुद पिलाना है। खुद नकल करेगा इंसान जो तालब है, जो आशिक है। महबूब के लिए खुद किया जाएगा और महबूब को ही पिलाया जाएगा। इस शरबत में से एक कतरा भी ना वो खुद पिएगा ना किसी और को पिलाएगा। अगर फर्ज करें किसी और को पिला देंगे तो समझ लें कि यही अमल उसके लिए भी हो जाएगा। यानी वो अमल इस तरह काम करेगा कि महबूब उसको भी चाहना शुरू कर देगा, उसके लिए भी उसके दिल में मोहब्बत हो जाएगी, आप भी उसके लिए बेकरार हो जाएंगे। याद रखिएगा, ये तीनों का एक ऐसा जो ट्रायंगल जैसे कह लें इस तरह का बन जाएगा। तो इसलिए सिर्फ 2 इंसान इसको पिए, इससे ज्यादा को हरगिज ना पिलाएं, फायदा नहीं मिलेगा। बल्कि आपको मैंने बता दिया उसका असर फिर किस तरह होगा। और माहवारी में भी मैंने ना किया करें, जितने भी अमल हो बावजू होके करें, फिर ज्यादा फायदा मिलता है। और अमल का राज जो है, यानी किसी को ना बताएं कि मैंने ये अमल किया तो फायदा मिला। बाज ऐसी औरतें खास तौर भी होती हैं, वो अपने जानने वालियों को बता देती हैं
کہ تم بھی ایسے کرو، میں نے یہ کیا تو میرا شوہر میرے قابو آ گیا، فلاں میرے قابو آ گیا۔ ہاں ویسے عمل دیا جا سکتا ہے کسی کو چینل کا بنائیں، اسے کہ وہ اچھے عملیات ہوتے ہیں جا کے کر لے، یہ عمل اچھا ہے، لوگوں کے کمنٹس پڑھے ہیں، لوگوں کو فائدہ ملتا ہے تو آپ بھی کرو، اپنا راز کسی کو نہ بتائیں، یہ عمل بھی بڑا خاص ہوتا ہے۔ اس کو مکمل جاننے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ ہمارا چینل سبسکرائب بھی کریں، اور آپ کا خاص مسئلہ ہوا کرے تو کمنٹس میں چھوڑ دیا کرے۔ اگر ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہو تو اس پہ میسج اپنے نام کے ساتھ بول کے چھوڑ دیا کریں۔ جیسے ہی وقت ملتا ہے ہماری کوشش ہوتی ہے آپ کو ضرور جواب دینے کی، اگر وقت نہ مل سکے تو معذرت کر لی جاتی ہے، تو ضرور جو ہے وہ نمبر پہ بھی چھوڑ سکتے ہیں، کمنٹس میں بھی چھوڑ سکتے ہیں۔ یہ عمل اس طرح کیا جاتا ہے، متجزل عمل 1000 مرتبہ پڑھ کر، گلاب کے پھول پر دم کر کے طالب و مطلوب کو سنکھائے، یعنی طالب مطلوب پر جو ہے وہ سنکھا دے، یعنی آپ عاشق ہیں، آپ لور ہیں، اور اپنے بلاوڈ کو، اپنے محبوب کو اگر یہ سنگا دیتے ہیں تو انشاءاللہ مطلوب بے قرار ہوگا۔ یہ وہ وظیفہ ہے جی، اس کو 1000 دفعہ آپ کو پڑھنا پڑے گا۔ واللہ المستعان علی ما تصفون، یا رفیقو یا شفیقو یا لطیفو یا ودود، اس طرح پڑھنا آپ نے، اور ماہواری میں بہنے نہ کریں، گزارش ہے فائدہ نہیں ملے گا۔ یہ عمل جب بھی کریں تنہائی میں کریں، بہن کو یہ عمل دیا گیا تھا، یقین کریں بہن کسی سے نکاح کرنا چاہتی تھی، محبت کرتی تھی، لڑکا چھوڑ کے چلا گیا، بدل گیا، پہلے کہتا تھا اپنے گھر والوں کو تمہارے گھر بھیجوں گا، بعد میں وہ کسی اور لڑکی کے پیچھے پاگل ہو گیا۔ لڑکی نے، بہن نے ہر طرح سے کوشش کی، ہمیں میسج آیا کمنٹس میں، ہم نے یہ عمل جو ہے وہ واٹس ایپ پہ اس نے رابطہ کیا، ہمارے کہنے پہ تو اسے یہ دے دیا گیا۔ اللہ کے فضل سے 3 دن میں، صرف 3 دن میں اس نے سنکھایا، کسی طرح سے ملنے کے لیے کہا، سنکھانے کے بعد وہ کہتی ہے 3 دن بعد اس کا مجھے جا کے خود فون آیا۔ اس سے پہلے 2 دن اس لڑکی سے شاید اس کا جھگڑا ہوا، اس کے بعد وہ لوٹ آیا، اور اس نے اپنے گھر والوں کو بھی خود پھر رشتے کے لیے بھیجا۔ یہ بڑا طاقتور عمل ہے، پڑھیں گے آپ کو خود اندازہ ہو جائے گا۔ باقی آج کے اعمال بھی آپ کو ضرور پسند آئے ہوں گے۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل لازمی سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبائیں۔ جب آپ سبسکرائب کرتے ہیں آپ کو ویسے بھی نام خاص دعا میں شامل کر لیا جاتا ہے، اور جو دعائیں ہوتی ہیں وہ تقدیر کو بدل دیتی ہیں، تو چینل سبسکرائب کر دیں، ویڈیو لائک کر دیں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ چینل پہ، اور دوسرا قریشی صاحب چینل بھی دوبارہ کھولا گیا، اس پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ اور قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے ہمارے پرانے عملیات بھی آ جائیں گے، ان چینلز کو بھی ضرور سبسکرائب کریں۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک اجات کو پورا کر دے، آمین یا رب العالمین۔